अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि नाउन क्या होता है। क्या होता है जी नाउन? अ नाउन इज अ वर्ड यूज्ड एज द नेम ऑफ अ पर्सन, प्लेस और थिंग। इट इज अ नेमिंग वर्ड। नाउन कहते हैं नेमिंग वर्ड को। देखिए, कायनात के अंदर हर चीज़, चाहे कोई बेजान चीज़ है या जानदार चीज़ या कोई जगह, हर चीज़ का कोई ना कोई नाम ज़रूर होता है और किसी भी चीज़ के इस नाम को हम नाउन से ज़ाहिर करते हैं। यानी कि हम कह सकते हैं कि किसी भी शख्स, फर्ज, जगह या चीज़ के नाम को नाउन कहते हैं। इस बात को ज़रा हम एक मिसाल से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, हमारे पास एक सेंटेंस है, मुश्ताक वेंट टू लाहौर टू बाय अ बुक। अब इस सेंटेंस में वर्ड मुश्ताक जो है ये किसी शख्स को ज़ाहिर कर रहा है जो कि किताबें खरीदने के लिए गया था। तो ये भी हम पढ़ चुके हैं कि ऐसा वर्ड जो किसी शख्स को ज़ाहिर करे वो नाउन होता है, तो लिहाजा इस सेंटेंस में मुश्ताक जो है वो नाउन है। इसी तरह वर्ड लाहौर है, ये किसी जगह को ज़ाहिर कर रहा है जहां पर मुश्ताक गया था, तो ऐसा वर्ड जो किसी जगह को ज़ाहिर करे वो भी नाउन होता है। तो लिहाजा इस सेंटेंस में लाहौर जो है ये नाउन है। इसी तरह हमारे पास एक वर्ड है बुक। तो ये जो बुक का वर्ड है ये किसी चीज़ को ज़ाहिर कर रहा है जिसे लेने के लिए मुश्ताक जो है वो लाहौर गया था। तो ऐसा वर्ड जो किसी चीज़ को ज़ाहिर करे वो भी नाउन होता है। तो लिहाजा इस सेंटेंस में बुक जो है ये भी नाउन है। तो इसका मतलब है इस सेंटेंस में हमारे पास तीन नाउन है, मुश्ताक, लाहौर और बुक। तो इसका मतलब है इस सेंटेंस में हमारे पास तीन नाउन है, मुश्ताक, लाहौर और बुक। ये तो थी नाउन की सिंपलेस्ट एक्सप्लेनेशन। अब हम इस टॉपिक को थोड़ा डीपली स्टडी करने की कोशिश करते हैं। जो वर्ड नाउन है ये लैटिन वर्ड नोमेन से अखज़ किया गया है, जिसका मतलब होता है नेम। इसका मतलब है जो नाउन का वर्ड है इसके अंदर ही इसका जो मीनिंग है वो ज़ाहिर हो रहा है। हमने नाउन की ये वाली जो डेफिनेशन की है ना, ये सादा तरीन डेफिनेशन है, लेकिन हकीकत में नाउन इतना सिंपल है नहीं। चलें इसको ज़रा एक और तरीके से डिफाइन करने की कोशिश करते हैं। अ वर्ड यूज्ड एज द डेजिग्नेशन और एप्लीकेशन ऑफ अ क्रिएचर और अ थिंग एग्जिस्टिंग इन फैक्ट, अ थॉट, अ सब्सटेंटिव। यानी कि कायनात के अंदर पाई जाने वाली कोई भी क्रिएचर, कोई भी मखलूक, कोई भी चीज़ के नाम, लक़ब, उर्फ़, टाइटल, अनवान, ओहदे वगैरह को हम क्या कहते हैं? नाउन कहते हैं। लेकिन यहाँ पर यह बात बड़ी काबिल गौर है कि ये चीज़ जो है एग्जिस्टिंग इन फैक्ट भी हो सकती है और थॉट भी हो सकती है। यानी कि ये हकीकत में भी इसका वजूद हो सकता है और ये ख्याली भी हो सकती है, हमारी सोचों के अंदर भी ये मौजूद हो सकती है, लेकिन ये सब्सटेंटिव ज़रूर होगी। सब्सटेंटिव कहते हैं एक ऐसी चीज़ को जो कि हकीकत में नज़र आए या ना आए लेकिन अपना वजूद ज़रूर रखती है और अपनी एक मखसूस शनाख्त यानी कि एक सेपरेट आइडेंटिटी रखती है। जैसे कि फ़र्ज़ करें हमारे पास एक वर्ड है ब्रेवरी, बहादुरी। अब ब्रेवरी को किसी ने अपनी आंखों से नहीं देखा हुआ, यानी कि फ़िज़िकल फॉर्म में ये हमारी वर्ड में मौजूद नहीं है, लेकिन हम सब लोग इसको मानते हैं, इसको समझते हैं और ये हकीकत में बेशक हमें नज़र नहीं आती, लेकिन ये हमारे एक्शंस में, हमारी सोचों में इसका वजूद है। इसकी एक मखसूस शनाख्त है, चूँकि इसकी अपनी एक सेपरेट आइडेंटिटी है। तो ब्रेवरी का जो ये वर्ड है ये नाउन है। इसका मतलब है कि सिर्फ पर्सन, प्लेस और थिंग से ही बात नहीं बनेगी, बल्कि कोई क्वालिटी हो, कोई एक्शन हो यानी कोई अमल हो, कोई स्टेट हो, हालत हो या कोई अब्स्ट्रैक्ट आइडिया हो, ये सारी की सारी चीज़ें भी नाउन ही कहलाएंगी। अब अब्स्ट्रैक्ट आइडिया क्या होता है? एब्स्ट्रैक्ट आइडिया किसी ऐसी चीज़ को कहते हैं कि जो अपना वजूद तो रखती है लेकिन हमें हमारे हवासे खमसा से महसूस नहीं हो सकती। देखें व्यूअर्स, अल्लाह पाक ने हमारी इस फिज़िकल वर्ल्ड को महसूस करने के लिए हमें 5 हिस्से दिए हैं, 5 सेंसेस दिए हैं। सी देखने की हिस्स, स्मेल सूंघने की हिस्स, टच जो है छूने की हिस्स, हेयर सुनने की हिस्स, टेस्ट जो है चखने की हिस्स। तो इस कायनात के अंदर पाई जाने वाली वो तमाम चीज़ें जो हमारे इस
حواس خمسہ کے دائرے میں آتی ہیں، ہماری ان 5 سینسز سے محسوس کی جا سکتی ہیں، انہیں ہم فزیکل ورلڈ یا مادی دنیا یا کنکریٹ ورلڈ کہتے ہیں. یعنی کوئی بھی چیز جسے ہم دیکھ سکیں، اسے سونگھ سکیں، چکھ سکیں، سن سکیں، ٹھیک ہے، اور اس کو چھو سکیں، وہ کیا ہوتی ہے؟ وہ فزیکل تھنگ ہوتی ہے یا مادی چیز ہوتی ہے. اور کائنات کے اندر پائے جانے والی وہ تمام چیزیں، ٹھیک ہے، جو کہ اپنا وجود رکھتی ہیں لیکن ہماری ان 5 سینسز کے دائرے میں نہیں آتی، ہمارے حواس خمسہ سے محسوس نہیں کی جا سکتی، انہیں ہم کیا کہتے ہیں؟ ایبسٹریکٹ ورڈ کہتے ہیں یا ہم ورچوئل ورڈ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو اپنا وجود رکھتی ہیں لیکن ہم انہیں 5 سینسز سے محسوس نہیں کر سکتے. فرض کریں ہمارے پاس ایک چیز ہے، بوائے ہے، کوئی لڑکا ہے. اب اس کو ہم دیکھ بھی سکتے ہیں، اس کی بات کو سن بھی سکتے ہیں، اس کو اپنے ہاتھ سے اس کو چھو کے محسوس کر سکتے ہیں. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ لڑکا ایک مادی چیز ہے، ٹھیک ہے، یہ فزیکل تھنگ ہے، یہ ایک ناؤن ہے. لیکن اس کے برعکس ہمارے پاس ایک چیز ہے، فرض کرنے کو آنیسٹی ہے، ایمانداری. اب ایمانداری کو نہ تو چھوا جا سکتا ہے، نہ دیکھا جا سکتا ہے، نہ سونگا جا سکتا ہے، نہ سنا جا سکتا ہے، کسی بھی طریقے سے اس کو محسوس نہیں کیا جا سکتا. لیکن وجود تو یہ اپنا رکھتی ہے. ہم اپنی سوسائٹی میں اکثر سنتے نہیں ہیں کہ بندے کو ایماندار ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، آنیسٹ ہونا چاہیے. لیکن کیا کبھی کسی نے دیکھا ہے آنیسٹی کو؟ اس کا مطلب ہے کہ اس کا وجود ضرور ہے لیکن یہ ہمیں اپنی 5 سینسز سے محسوس نہیں ہو رہی، 5 سینسز کے دائرے میں نہیں آ رہی. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب یہ آنیسٹی کیا ہے؟ یہ ایبسٹریکٹ آئیڈیا ہے کہ ہم اس کو اپنی 5 سینسز سے محسوس نہیں کر سکتے لیکن یہ اس کا ہمارے مائنڈ کے اندر کانسیپٹ موجود ہے، ہماری سوچوں میں، ہمارے خیالوں میں، ہمارے ایکشنز کے اندر جو ہے آنیسٹی جو ہے اس کا وجود موجود ہے. تو اس کا مطلب ہے آنیسٹی کیا ہے؟ یہ ایک ایبسٹریکٹ آئیڈیا ہے اور یہ ایک ناؤن ہے. تو قصہ مختصر یہ ہے کہ کائنات کے اندر وہ تمام چیزیں، چاہے جن کو ہم سی، سمیل، ٹچ، ہیئر اور ٹیسٹ کر سکیں یا جن کے بارے میں ہم صرف سوچ ہی سکیں، یہ ساری کی ساری چیزیں ناؤن کہلاتی ہیں. تو اب ہم ناؤن کی کائنڈز کے بارے میں بھی تھوڑا سا ڈسکس کر لیتے ہیں. ویورز، ناؤن کی کوالٹی، اسٹیٹ اور فنکشنز کے لحاظ سے ناؤن کو ہم ڈفرنٹ کائنڈز کے اندر کیٹیگرائز کرتے ہیں. تو ناؤن کی 2 میجر کائنڈز ہیں، ایبسٹریکٹ ناؤن اور کنکریٹ ناؤن. ان کے بارے میں تھوڑا سا میں بتا بھی چکا ہوں آپ کو پہلے. تو کنکریٹ ناؤن کی مزید آگے 2 ٹائپس ہیں، پراپر ناؤن اور کامن ناؤن. کامن ناؤن کو ہم پھر ڈیوائڈ کر لیتے ہیں کاؤنٹیبل ناؤن میں اور ان کاؤنٹیبل ناؤن میں. اس کے علاوہ ہمارے پاس کولیکٹیو ناؤن بھی ہے اور میٹیریل ناؤن بھی ہے. یہاں پر میں آپ لوگوں کو ایک اہم بات بتاتا چلوں کہ ایک ہی ناؤن جو ہے وہ ایک ہی وقت میں ایک سے زیادہ کلاس میں فال کر سکتا ہے. مثال کے طور پر ہمارے پاس ایک ناؤن ہے علی. تو علی جو ہے یہ ایک ہی وقت میں یہ پراپر ناؤن بھی ہے، یہ کنکریٹ ناؤن بھی ہے اور یہ کاؤنٹیبل ناؤن بھی ہے. اس بات کی سمجھ آپ کو آ جائے گی جب آپ ناؤن کی ڈفرنٹ کائنڈز کو ڈیٹیل میں اسٹڈی کریں گے. ویور، جس طرح سے میں نے اس ویڈیو کے اندر ناؤن کو بڑی ڈیٹیل میں ڈسکرائب کیا ہے، اسی طرح ناؤن کی ڈفرنٹ کائنڈز کو بھی ان کی سیپریٹ ویڈیو میں بڑے اچھے سے بڑی ڈیٹیل میں سمجھایا ہے. تو اگر آپ ناؤن کی ڈفرنٹ کائنڈز کو سمجھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو ان کی ریسپیکٹیو ویڈیوز کو دیکھنا پڑے گا، جن کے لنکس جو ہیں میں نے نیچے ڈسکرپشن میں دے دیے ہیں. مجھے امید ہے کہ اس ویڈیو سے ناؤن کے بارے میں آپ کا کانسیپٹ جو ہے یہ اچھی طرح سے کلیئر ہو چکا ہوگا. اب میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا. آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.